बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं हमारे यूट्यूब चैनल और मैं मोहम्मद हारून शिनवारी हूँ। नाजरीन, आज के दिन इंतहाई अहम थी क्योंकि आज के दिन इंतहाई बड़े बड़े फैसले हुए हैं। आज के दिन पीटीआई वालों के लिए इंतहाई जो है वो खुशी की दिन थी, इंतहाई अहम दिन थी। पीटीआई वालों के लिए कौन कौन सी खुशखबरियां हैं आज के दिन में जो उनको मिली है, लेकिन इसके अलावा थोड़ी जो है वो उसको ना खुश करने की भी कोशिश की जा रही है। तो आज के इस व्लॉग में हम डिस्कस करेंगे। सबसे पहले इलेक्शन कमीशन जो है वो उस पर अदालत बरहम हुआ है। इलेक्शन कमीशन ने पीटीआई के हक में एक फैसला किया हुआ है, वो हम डिस्कस करेंगे। इसके बाद जो है वो एक सैड न्यूज है, वो है शेख रशीद को जो है वो एक और मुकदमा दर्ज किया हुआ है कराची के अंदर शेख रशीद पर। इसके अलावा जो है कप्तान ने ज़िमनी इलेक्शन में हिस्सा ना लेने का फैसला किया हुआ है। और आखिर में हम डिस्कस करेंगे पेट्रोल की एक और बम गिराने की तैयारियां जो है वो जारी है। सबसे पहले आते हैं कोर्ट के फैसले पर। नाजरीन, आज पूरे दिन हम जो है वो इमरान नियाज साहब को कवर कर रहे थे। आज पूरे दिन हम इमरान नियाज साहब की खबरों को देख रहे थे। उसको जो है वो अदालत से बड़ी रिलीफ मिल गई और वो रिहा हो गया। लेकिन इस सब में जो है वो एक अहम मामला जो हाई कोर्ट में जारी थी वो ये थी कि पंजाब के गवर्नर और इलेक्शन कमीशन और पीटीआई वालों की जो मामला था इलेक्शन के हवाले से, गवर्नर साहब इलेक्शन की टाइम नहीं दे रही क्योंकि 90 दिन के अंदर उसने इंतखाबात कराने हैं। इलेक्शन कमीशन इंतखाबात नहीं करती, कभी माशी बुरान का बहाना बनाते हैं तो कभी सिक्योरिटी का बहाना बनाते हैं, लेकिन ये चाहती है कि इलेक्शन ना हो, यानी जल्द ही पंजाब के अंदर और के अंदर इलेक्शन ना हो। आज जो है अदालत में जो है वो हाई कोर्ट में एक फैसला हुआ है और मोहम्मद इशफाक साहब की खबर है। वो कहते हैं उन्होंने जो है वो ये रिपोर्ट किया हुआ है कि इलेक्शन के हवाले से अदालत ने बड़ा फैसला कर दिया हुआ है। अदालत ने गवर्नर के वकील साहब से पूछा कि 9 फरवरी तक आपने जवाब जो है वो लाजमी जमा करना है, जिसको जो है वो गवर्नर साहब के वकील ने टाइम जो है वो मांगा है। इलेक्शन कमीशन ने जो है वो बताया कि हम तो ये तैयार है, लेकिन गवर्नर साहब टाइम नहीं दे रहे। उधर गवर्नर साहब कहते हैं कि इलेक्शन कमीशन जो है वो तैयार नहीं है। ये दोनों जो है वो आपस में अब लड़ेंगे, दोनों जो है वो आपस में अब इख्तिलाफात पैदा होंगी दोनों की। इसके अलावा जो है अदालत ने कहा कि आप छोड़े गवर्नर साहब को, यानी एक सख्त स्टेटमेंट है कि आप छोड़े गवर्नर साहब को, आप इलेक्शन करवाएं। ये इलेक्शन कमीशन को बताया 90 दिन के अंदर आपने इलेक्शन करनी, ये आपकी जिम्मेदारी है। जब भी सिमलियां टूट जाएंगी तो ये आपकी जिम्मेदारी है कि 90 दिन के अंदर आपने इलेक्शन करनी है। लेकिन ऐसा नहीं हुआ। फिर अदालत ने जो है वो जज ने साहब ने कहा कि मैं फुल बेंच बना दूंगा, जैसे पीटीआई वालों ने कहा कि नहीं फुल बेंच जो है वो नया बनाए। इसके बाद जो है वो असद उमर साहब ने उसे कहा कि अगर माशी बुरान का जो है वो आप सोच रहे हैं कि माशी बुरान है तो फिर ज़िमनी इलेक्शन क्यों करवा रहे हो? एक तरफ आप ज़िमनी इलेक्शन करवा रहे हैं, दूसरी तरफ आप कह रहे हैं कि हम पंजाब और केपी के अंदर इलेक्शन नहीं कर सकते क्योंकि हमारे पास जो है वो माशी बुरान है, पाकिस्तान के अंदर हमारे पास जो है वो पैसे नहीं है, तो फिर आप ज़िमनी इलेक्शन कैसे करवाते हो? लेकिन ये सबका मतलब ये है कि किसी ना किसी तरह इमरान खान साहब जो है वो पाकिस्तान तहरीक साहब की सीनियर क़यादत जो है वो ज़िमनी इलेक्शन में जो है मसरूफ हो जाएंगे। फिर ये जो है वो ऐलान करेंगे इलेक्शन का और बाद में जो है वो इलेक्शन जो ये कहते हैं कि हम आसानी जीत जाएंगे। लेकिन इमरान खान साहब भी इंतहाई बड़ा खिलाड़ी, उन्होंने जो अजीब फैसला सुना है, हम जो है में जो आगे जाकर बताएंगे। अदालत ने बार बार बताया इलेक्शन कमीशन के वकील को कि आप इलेक्शन क्यों नहीं कर रहे। उनके पास जो है उसको तो इलेक्शन करना है क्योंकि उनके पास कोई दूसरा ऑप्शन है ही नहीं, पंजाब और केपी के अंदर इलेक्शन करेंगे। लेकिन हमारे जराये के मुताबिक नून लीग जो है वो खुफिया तरीके से इलेक्शन कैंपेन उसने जारी की हुई है। वो पहले देखेंगे कि लोग हमारे साथ है या नहीं है। नून लीग इलेक्शन कमीशन को बताती है कि आपने इलेक्शन नहीं करानी, क्योंकि अगर नून लीग इलेक्शन कमीशन जो है वो इलेक्शन का ऐलान करेंगे तो फिर मलक नवाज साहब जो इधर उधर घूमती है, उसके साथ जो मिनिस्टर होते हैं सरकारी, उसके साथ जो सरकारी प्रोटोकॉल होते हैं, इसके साथ जो सरकारी गार्ड्स होते हैं, इनके साथ जो सरकारी गाड़ी होती है, ये तो फिर इस्तेमाल नहीं कर पाएंगे। जब इलेक्शन का ऐलान हो जाएगा तो फिर ये सब कुछ नहीं इस्तेमाल कर पाएंगे। इसलिए जो इलेक्शन कमीशन को बता रहे कि आपने जो है इलेक्शन जल्दी नहीं करनी, क्योंकि बालपुर में जो उसने जलसा करवाया फिर उसने जो है वो अपनी हाल देख ली कि कोई भी हमारे साथ नहीं है। फिर राना सनोदा साहब ने बहाना बनाया कि तो वर्कर कन्वेंशन था। अगर ये वर्कर कन्वेंशन था तो फिर इतनी सारी सिक्योरिटी की क्या बात है कि आपने जो है वो इतनी जो है वो कुर्सियां लगाई हुई थी, सिक्योरिटी थी आपके पास।
اس کے بعد جو ہے وہ ایک سیڈ نیوز ہے، اور سیڈ نیوز یہ ہے کہ پیٹرول بم گرانے کے لیے تیاریاں جاری ہے، پیٹرول مزید مہنگا ہو جائے گا، یعنی فی لیٹر میں جو ہے وہ مزید اضافہ ہو جاتا ہے۔ مہنگائی کی سطح عوام پر ایک بار پھر پیٹرول بم گرانے کی تیاریاں ہو رہی ہے، جس میں پیٹرول 30 روپے مہنگا ہونے کا امکان ہے۔ اس کے علاوہ ذرائع کے مطابق حکومت پیٹرولیم مصنوعات پر 17% GST عائد کرنے پر غور کر رہی ہے۔ جنوری کی آخر میں ہی وزیر خزانہ اسحاق ڈار نے پیٹرول اور ڈیزل کی قیمتوں میں 35 روپے کے بڑے اضافے کا اعلان کیا تھا۔ اس اعلان کے بعد پیٹرول کی قیمت 249 روپے 80 پیسے، جبکہ ہائی سپیڈ ڈیزل کی فی لیٹر قیمت 262 روپے 80 پیسے لیٹر ہو گئی تھی۔ اسی طرح مٹی کا تیل 189 روپے 83 پیسے فی لیٹر، اور لائٹ ڈیزل جو ہے وہ آئل وہ 180 روپے فی لیٹر دستیاب ہے۔ یہ ذرا سوچئے کہ اتنی مہنگائی میں اگر آپ اور پیٹرول کو جو ہے وہ مہنگا کریں گے تو پھر کیا ہو جائے گا۔ اس کے علاوہ میں نے آپ کو بتایا کہ عمران خان صاحب جو ہے وہ ایک بڑے کھلاڑی ہے، وہ سیاست کو سمجھ سکتے ہیں۔ الیکشن کمیشن اس لیے تاریخ نہیں دیتی تاکہ عمران خان ضمنی الیکشن میں جو ہے وہ مصروف ہو جائے اور وہ جو ہے وہ خفیہ طریقے سے کمپین کریں گے، لیکن عمران خان نے جو ہے اس کے ساتھ ایک گیم کھیلا۔ عمران خان نے ایسا گیم کھیلا، عمران خان صاحب نے جو ہے وہ ضمنی الیکشن نہ لڑنے کا فیصلہ کیا ہوا ہے۔ تفصیلات کے مطابق قومی اسمبلی کی ہونے والے ضمنی انتخابات میں عمران خان صاحب حصہ نہیں لیں گے۔ فیصلہ کیا ہوا ہے عمران خان صاحب نے کہ میں حصہ نہیں لوں گا اس میں۔ تمام حلقوں سے مستعفی ہونے والی امیدوار الیکشن لڑیں گے، اور عمران خان کا پورا فوکس 2 اسمبلیوں کے انتخابات پر رہے گی، یعنی کے پی اور پنجاب کے انتخابات پر رہے گی۔ قومی اسمبلی کے 33 خالی نشستوں پر الیکشن شیڈیول جاری، پولنگ 16 مارچ کو ہوگی۔ اس سے قبل الیکشن کمیشن آف پاکستان کی جانب سے قومی اسمبلی کے 33 خالی نشستوں پر الیکشن شیڈیول جاری کر دیا گیا تھا، جس پر پولنگ 16 مارچ کو ہوگی۔ اس حوالے سے الیکشن کمیشن کا کہنا تھا کہ کاغذات نامزدگی کی 6 فروری سے 8 فروری تک جمع جو ہے وہ کرنے ہیں آپ نے، جبکہ کاغذاتی نامزدگی کی اسکرونٹ جو ہے وہ 13 فروری تک جاری کی، تاہم امیدواروں کی ختمی فہرست 21 فروری کو جاری ہوگی۔ الیکشن کمیشن نے بتایا کہ انتخابات کے لیے امیدواروں کی انتخابی نشان 23 فروری کو جاری کی جائے گی۔ الیکشن کمیشن کے مطابق کراچی کے 9 حلقوں پر انتخابات 16 مارچ کو ہوں گے۔ اسی طرح جو ہے وہ کراچی کے 9 حلقوں پر انتخابات ہوں گے، راولپنڈی کی 5 حلقوں پر جو انتخابات ہوں گے، اسلام آباد کی 3 حلقوں پر 16 مارچ کو انتخابات ہوں گے، جبکہ لاہور اور ملتان کی 2 حلقوں پر انتخابات ہوں گے۔ خیبر پختونخوا کی قومی اسمبلی کی 8 حلقوں پر انتخابات ہوں گے۔ یعنی یہی سوچتے تھے کہ عمران خان صاحب کو ہم جو ہے، عمران خان صاحب نے اعلان کیا ہوا تھا کہ میں 33 حلقوں پر جو الیکشن لڑوں گا، تو ان لوگوں کا یہی خیال تھا کہ عمران خان صاحب جو ہے وہ الیکشن میں بزی ہو جائیں گے اور 33 حلقوں پر جو الیکشن لڑیں گے، پھر ہم جو ہے وہ خفیہ طریقے سے الیکشن جیت جائیں گے، لیکن ایسا نہیں ہوا۔ اس کے علاوہ جو سب سے بری خبر ہے وہ یہ ہے، عوامی مسلم لیگ کی رہنما شیخ رشید صاحب پر کراچی کے اندر ایک مقدمہ درج کیا گیا ہے۔ ذرائع کے مطابق یہ مقدمہ جو ہے وہ مجھ کو تھانہ کے اندر جو وہ درج کی گئی ہے، پیپلز پارٹی کے ایک کارکن کی جانب سے مقدمہ درج کی گئی ہے، کیونکہ پیپلز پارٹی کے کارکن نے اس سے جو ہے وہ اخلاقی یعنی ہمارے لیڈر پر، نظرداری صاحب پر جو ہے اس نے غیر اخلاقی زبان استعمال کی ہوئی ہے، اس لیے جو ہے وہ یہ مقدمہ درج کر دیا گیا ہے۔ اور اس کے بعد جو ہے وہ ایک پولیس کی ٹیم بھی تشکیل دی گئی ہے جو راولپنڈی سے شیخ رشید کو گرفتار کریں گے اور پھر اس کو جو ہے وہ اسلام آباد لے جائیں گے۔ اب تک لیے اتنا ہی، آگے ملاقات دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔